पहले जी ज़रा सियासी मामलात डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि आपको पता है संडे को ज़िमनी इलेक्शन थे और उसके नताइज भी आ गए हैं। अब उसके नताइज के बाद जो है सियासी दर्ज हरारत काफ़ी गर्म हो गया है और ख़ास तौर पे हम देख रहे हैं जो हिज़्ब इख्तिलाफ़ की जमात है PTI, उनकी जानिब से बड़े जो है एक बार फिर से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है। तो उमर अयूब कहते हैं कि ज़िमनी इलेक्शन के नाम पर डोंग रचाया गया और खुल्लम खुल्ला धांधली की गई है। इसके खिलाफ चारों सूबे में जुमे को एहतजाजी मुजाहरा करेंगे। तो तहरीक इंसाफ ने तय कर लिया है कि वो जो मौजूदा अभी हालिया इलेक्शन हुए उस पर एहतजाज करेंगे। इलेक्शन कमीशन से भी मुतालबा कर दिया है कि जहां धांधली हुई है वहां का नोटिफिकेशन रोका जाए। अच्छा, और इसमें फिर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर, जो कि वो मशहूर हैं अपने एक सख्तगीर रवैये के हवाले से, शोला बयानी के हवाले से, तो उन्होंने भी गुफ्तगू फरमाई। उनका कहना है कि भाई सूबे का हक़ जो है वो वफाक़ी हुकूमत को देना पड़ेगा और अपना हक़ हमेशा लिया है खैबर पख्तूनख्वा के आवाम ने और ख़ुद से भी लेना जानते हैं। तो अली अमीन गंडापुर क्या गुफ्तगू फरमा रहे थे, आपको सुनवा देते पहले। वज़ीर आला आज ये ऐलान कर रहा हूँ, पाकिस्तान के हर सूबे में वर्कर कन्वेंशन करूंगा, जलसे करूंगा, फिर मैं देखता हूँ कि मुझे कौन रोकता है। हमारा लीडर जैली केसों में कैद है, हम बार बार बर्दाश्त कर रहे हैं, हमारी बर्दाश्त खत्म हो रही है। तो इसलिए बेहतर है कि आप अपना रवैया ठीक करें, हमें बार बार ना छेड़ें, हमें मजबूर ना करें, वो इकदाम करें। तो इतने सुकून से फिर हुकूमत आप भी नहीं कर सकते। भरपूर एहतजाज होगा, हम हक छीन के लेना भी जानते हैं। यहाँ पे इमरान खान की हुकूमत है, फर्ज बनता है बुशरा बेगम चेकअप करवाए, बकायदा एक और बोर्ड बिठाया जाए। हैरानी की बात है, पंजाब में कुछ जगहों पर जनरल इलेक्शन से भी ज्यादा पोलिंग हुई है। जिस तरीके से इलेक्शन हुआ है, साबित हो रहा है कि इदारे और फॉर्म को खराब करने का प्रोग्राम बना के बैठी हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब, आप एक्सपोज नहीं, आप नंगे हो चुके हैं। कानून के मुताबिक हमारी सीटें वापस करें। लेटर लिखने से पहले वापडा के जरिए लोगों को FIR देना शुरू कर दी। आपने जब बातचीत नहीं करनी तो लेटर क्यों लिखा आपने? फिर बड़ा क्लियर मैसेज दे रहा हूँ IG साहब को, वापडा के कहने के ऊपर FIR ना किया जाए। मैं अपनी आवाम को ऑन करता हूँ, मेरा 1510 अरब रुपए आपने देना है तो उसमें से कटौती करवा कर अपने लोगों को रिलीज देना चाहता हूँ। और हमारे लोगों को बार बार आप कह देते हैं कि चोर चोर, ये दोबारा ये लफ्ज़ आप ना इस्तेमाल करें। एंड वेरी इंटरेस्टिंगली, ये तो खैर हिज़्ब इख्तिलाफ़ की जमात थी। हुकूमत के वज़रा या जो हुकूमत से मुंसलिक नून लीग से मुंसलिक साबिक वज़रा, जिनमें बात कर लूँ शाहिद खाकान अब्बासी तो वज़ीर आज़म भी रह चुके हैं, इनके इंटरव्यूज़ आजकल आप देखें तो नई नई बातें पता चलती हैं, नए नए इंकशाफात होते हैं। अब राना सनाउल्लाह साहब की मिसाल लेने, इससे पहले जावेद लतीफ़ साहब बहुत सारी बातें करते हुए नज़र आए। तो राना सनाउल्लाह साहब ने ARY न्यूज़ को इंटरव्यू दिया, कहते हैं कि हम तो समझते थे कि बानी PTI मज़ामत नहीं कर सकेंगे, लेकिन उन्होंने की और देखना है कि PTI की मज़ामत हमें ले डूबी या हमारी मफाहमत। ये बड़ा इंपॉर्टेंट बयान उन्होंने दिया है। और आगे कहते हैं कि सियासी इस्तेहकाम में कोई रुकावट है तो वो बानी PTI। राना सनाउल्लाह की गुफ्तगू भी आपको सुनवा दें। राना सनाउल्लाह की गुफ्तगू आपने मुलाहिज़ा की, इस सब पे बात कर लेते हैं। और कर जब इजलास भी हो रहा था तो उमर अयूब जो हैं उन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा गर्मा गर्मी दिखाई। पाकिस्तान की पॉलिटिकल सिचुएशन क्या होने जा रही है आने वाले दिनों में बात करेंगे। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खबर घुमान हमारे साथ मौजूद हैं। गुड मॉर्निंग आपको, अस्सलाम वालेकुम। तो हम उमर अयूब के हवाले से तो बाद में बात करते हैं, पहले राना सनाउल्लाह, जैसे कि सदफ अभी कह रही थी कि शाहिद खाकान जो छोड़ गए नून लीग या फिर जावेद लतीफ़, और अब जो है वो राना सनाउल्लाह का ये बयान, इसको कैसे देखते हैं? ख़ास तौर पे जब उन्होंने ये कहा कि जी हम तो समझते थे कि कोई मज़ामत नहीं होगी लेकिन मज़ामत हुई। उन्होंने साथ ये भी कहा कि वोट जो है वो मज़ामत का होता है, लेकिन हम जो है इसको शायद उल्टा समझ गए और अब आगे चल के पता चलेगा कि वोट जो है वो मज़ामत का होगा या मफाहमत का होगा। दबे लफ्ज़ों में क्या कह रहे हैं खावर साहब? और प्लस ये कि हमें मफाहमत लेके डूबी है या मज़ामत लेके डूबी है, डूब गए क्या? देखिए, जाहिर है जो राना सनाउल्लाह साहब की हद तक वो पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर हैं और वो अपना आबाई हल्का जो है वहां से हार गए और वो मानते भी हैं कि जी मैं जेन्युइन तौर पर हारा हूँ। तो बहसियत एक कॉन्स्टिट्यूंसी बेस्ड पॉलिटिशियन, वो तो जाहिर है वो जब इलेक्शन में एक पॉलिटिशियन हार जाता है तो वो डूब ही जाता है। अब वो जब पार्टी के हवाले से बात करते हैं कि जी पार्टी को इसका बड़ा नुकसान पहुंचा, तो इसमें भी कोई दो राय नहीं है। आपने 8 फरवरी 2024 को देखा कि जिस अंदाज से जो, क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को कहा जाता है ये GT रोड की पार्टी है, तो GT रोड के इर्द गिर्द अगर मुख्तलिफ हल्के देख लें जो कि रवायती तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हल्के समझे जाते हैं, गुजरांवाला के हल्के देख लें, सियालकोट के देख लें, आगे जाते जाएं फिर जो है लाहौर के अंदर जो हुआ, फिर आगे कसूर के अंदर सारी चीजें, तो एक जो कहा जाए कि वोट नहीं मिला, वो मानते भी हैं, सारे मानते हैं कि जी हमें सादा अक्सरियत भी नहीं मिली, मिल जाती तो फिर मोहतरम नवाज शरीफ साहब ही हमारे प्राइम मिनिस्टर बन जाते।
لیکن ایک اور بڑی اچھی بات کی میرے خیال میں، جس کے اوپر ہمیں زیادہ فوکس کرنا چاہیے تھا اسی انٹرویو کے دوران، کہ پاکستان کے جو سیاسی مسائل کا حل جو ہے وہ اس وقت جو 3 پولیٹیشین ہیں بڑے، جس میں وہ بانی پی ٹی آئی کا نام لیتے ہیں جس کے اندر، اور اپنے قائد کا نواز شریف صاحب کا نام لیتے ہیں، ساتھ ہی کہتے ہیں کہ جی آصف علی زرداری صاحب، یہ تینوں سیاستدان اگر مل بیٹھیں تو مل بیٹھ کے جو ہے پاکستان کے سیاسی مسائل کا وہ حل نکال سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ اور کوئی حل نہیں ہے. تو میرے خیال میں یہ ایک اچھی بات ہے. تو خبر اس سے کیا یہ سمجھا جائے کہ مذاکرات کی راہ ہموار ہونے کا امکان ہے؟ دوسرے اب تو الیکشن ہو گئے، حکومت بھی بن گئی، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون ساتھ ساتھ ہیں، بھلے وہ کیبنٹ میں نہ ہو، کوئی ایشو نہیں ہے انہیں، تو یہ مذاکرات پھر کیوں ہونے جا رہے ہیں؟ کیا استحکام میں نہیں ہے اس وقت ہم الیکشن کے بعد؟ صدر بڑا اچھا سوال ہے. دیکھیے پاکستان کے اندر جو جو بڑا حصہ ہے پاکستان کی سیاسی جماعتوں کا، بلوچستان میں ساری قوم پرست جماعتیں ہیں. ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف ایک بڑی پولیٹیکل جماعت ہے پورے پاکستان کے اندر، اس وقت ان کے لوگ موجود ہیں. نیشنل اسمبلی میں لیڈر اپوزیشن ہے، پنجاب میں لیڈر اپوزیشن ہے، ایک صوبے کے اندر ان کی حکومت ہے. تو جب ان کی طرف سے ہر روز ہمیں پریس کانفرنس سننے کو ملتی ہیں، پھر وہ ہر روز جو اعلان کرتے ہیں کہ جی ہم سڑکوں پہ آ رہے ہیں، جس طرح انہوں نے اعلان کر بھی یہ دیا کل پریس کانفرنس کے دوران کہ جمعے کو ایک احتجاج ہوگا، اس کے بعد پھر ایک سیریز آف وہ جلسے انہوں نے اناؤنس کیے ہیں وہ بھی کریں گے پورے ملک کے اندر. تو سیاسی استحکام تو نہیں ہے. دیکھیں کیونکہ ساری جمہوری دنیا کے اندر جب انتخابات ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد سکون آ جاتا ہے. جو ظاہر ہے جو ہارنے والی جماعت خواہش ہے کس کی مذاکرات کی، یہ میں پوچھنا چاہ رہی تھی. خبر دیکھیں یہ میں سمجھتا ہوں یہ دونوں طرف کی خواہش ہے. اس کی بڑی بنیادی سی وجہ ہے. وہ وجہ یہ ہے کہ ایک تو ظاہر ہے ایک زیر اطاعت ہے سیاسی جماعت، وہ تو چاہ رہے ہیں، کوشش بھی کر رہے ہیں کہ ایسا ماحول بنایا جائے کہ ہمارے ساتھ بات کی جائے. لیکن جو حکومت کے اندر ہیں انہوں نے ان کے سامنے ایک بہت پہاڑ جیسا ایک جو سیاسی معاشی مسئلہ کھڑا ہے. اور معاشی استحکام کے لیے آپ کو ضروری ہے کہ اگر آپ نے ملک کے اندر انویسٹمنٹ لانی ہے، ملک کے اندر پوری دنیا سے انویسٹرز آپ نے بلانے ہیں، تو دنیا ظاہر ہے ان کے تمام دنیا کے نمائندے تو بیٹھے ہوئے نا یہاں پہ، ان کے ہائی کمشنرز بیٹھے ہیں، ایمبیسڈرز بیٹھے ہیں. تو ان کو پتا کہ پاکستان کے اندر اس وقت سیاسی لڑائی ہے. تو اس سیاسی لڑائی کا جب تک خاتمہ نہیں ہوگا تو پاکستان کیسے آگے بڑھے گا؟ تو خواہش دونوں طرف سے ہے اور ہونی بھی چاہیے پاکستان کی بہتری کے لیے. تو اسی میں ہم سب کی جو ہے بہتری ہوگی. باقی یہ ہے کہ جو آپ نے بتایا یہ جاوید لطیف صاحب یا رانا ثناء اللہ صاحب یا باقی ان کے لوگ کس طرح بیانات دیتے ہیں. کل جو ہے انہوں نے کہہ دیا، رانا ثناء اللہ صاحب نے کہہ دیا کہ جی جاوید لطیف صاحب نے یہ 90 کروڑ کا بیان دیا ہے، یہ غلط بیانی ہے. تو کل پھر ایک میں انٹرویو دیکھ رہا تھا جاوید لطیف صاحب کا، وہ کافی زیادہ برہم ہوئے رانا ثناء اللہ صاحب کے اوپر، کافی تنقید کی انہوں نے. کہا جی میرے پارٹی پریزیڈنٹ ہے پنجاب کے، میں ان کو بتایا بھی تھا، فون بھی کیا تھا. خاور صاحب اسی سے ایک لنک سوال ہے، آپ جاوید لطیف کی آپ بات ہی کر ہی رہے ہیں. ایک جماعت جو الیکشن جیتتی ہے اور وہ آتی ہے، ٹھیک ہے اکثریت سے نہیں جیتتی، لیکن پھر وہ ان کا وزیر اعظم ہے. اب آپ مانے نہ مانے ان کا وزیر اعظم اس وقت ہے. اب ایسی سچویشن میں جب حکومت آپ کی ہے، سب سے بڑے صوبے میں حکومت آپ کی ہے، اس میں جاوید لطیف کے بیانات، رانا ثناء اللہ کے بیانات، اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی 2 دن پہلے ہی عرفان صدیقی صاحب کا بیان اور اس پہ کہنا کہ جی ہم میڈیا کے محاذ پہ ہار رہے ہیں، پھر اس کو ایک نون لیگی رکن کی طرف سے نیگیٹ کیا جانا، یہ صرف الیکشن کی ہار کا تو چھوٹا موٹا شاخسانہ نہیں. Is there something else cooking inside? جی بالکل. ہمارے جو ذرائع جن سے ہماری بات ہوتی ہے، پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر سب اچھے کی خبریں نہیں ہیں، اور اس کی چند ایک جو ہے سمٹمز بھی آپ کو نظر آ رہی ہیں. وہ یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ سینٹ کے انتخابات ہوئے، جو پارٹی کو جو ہے باہر کے لوگوں کو ایڈجسٹ کرنا پڑا، آپ نے ووٹ کے ذریعے لوگوں کو سینٹر بنانا پڑا. ظاہر ہے پھر اور وہ جو لوگ ہیں وہ رہے بھی آزاد. تو پارٹی کے اندر یہ بھی کافی تنقید ہو رہی ہے کہ جناب اعلیٰ ہمارے جو اپنے لائلسٹ ہیں جو ہمارے ساتھ مشکل وقت میں کھڑے ہوئے تھے، ہم ان کو ہمیں ٹکٹس دینی چاہیے تھی، وہ ہے. اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر جو فیصلہ آپ کرتے ہیں وفاقی سطح کے اوپر، وہ اس کے اوپر ظاہر ہے جو بنیادی آپ کو سپورٹ ہے، جس کی بنیاد کے اوپر آپ کی حکومت بنی ہوئی ہے، وہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی.
کوئی مشکل فیصلہ ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ یہ آپ نے غلط کیا تو پھر دوبارہ سے آپ کو فیصلہ واپس لینا پڑتا ہے. تو پاکستان پیپلز پارٹی کے جو چیئرمین ہے بلاول بھٹو زرداری، انہوں نے دوبارہ ایک آدھ دن پہلے نیشنل اسمبلی کے اجلاس کے دوران انہوں نے کہہ دیا کہ ہم بالکل کابینہ کا حصہ نہیں بننے جا رہے. تو وہ بھی پریشر ہے. تو پارٹی کے اندر یہ بھی بات چل رہی ہے کہ جناب اعلیٰ مطلب سارا ملبہ بھی ہمارے سر کے اوپر گر رہا ہے. ظاہر ہے آئی ایم ایف کا جب پیکج لیں گے مزید آپ کو جو ہے سخت فیصلے کرنے پڑیں گے، معاشی سطح کے اوپر مہنگائی ہوگی. تو مطلب ابھی بڑے مراحل ہیں جو اس حکومت نے طے کرنے. تھینک یو سو مچ خاور، بالکل تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ. اور ظاہر ہے ہم اسلام آباد سے جاننا چاہ رہے تھے آخر ہو کیا رہا ہے مسلم لیگ نون میں، اور یہ زیادہ تر وہ مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں جو الیکشن نہیں جیت سکے.